बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है सबका? कैसे हैं? ठीक हैं? आज मैं आपके लिए एक बहुत अच्छी कहानी लेके आई हूँ जिसका नाम है उमरू अय्यार और आसमानी महल। इसका एक हिस्सा आज हम सुनेंगे, दूसरा हिस्सा कल। ठीक है? इन दिनों गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही थी, हर तरफ लू चल रही थी, रात को भी बहुत गर्मी होती थी। इसलिए उमरू अय्यार को नीचे नींद नहीं आ रही थी। इसने सोचा छत पर जाकर सो जाता हूँ, शायद छत पर हवा चल रही हो। उमरू अय्यार छत पर चला गया। वहाँ आज काफ़ी ठंडी हवा चल रही थी। उमरू अय्यार ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और बिस्तर लगाकर सो गया, नींद की वादियों में खो गया। अगले दिन सुबह सुबह उठा और करीबी पहाड़ी पर चला गया। पहाड़ी पर खड़ा होकर दूर दूर की वादियों का जायज़ा ले रहा था। अचानक इसको नीचे पहाड़ी रास्ते पर एक गाड़ी आती दिखाई दी। उमरू अय्यार सोचने लगा, ये कौन से लोग हो सकते हैं। उमरू अय्यार वहाँ से जल्दी जल्दी नीचे उतरा और गाड़ी का इंतज़ार करने लगा। गाड़ी बजाय इधर आने के दूसरी सिमत मुड़ गई। दूसरी तरफ तो जंगल था। उमरू अय्यार जल्दी से जंगल की तरफ भागा। जब वो लोग जंगल में पहुँचे, लोग अपनी गाड़ी से नीचे उतर रहे थे। इन लोगों के साथ ही खूबसूरत बच्ची थी। उमरू अय्यार ने इसे देखा और देखते ही रह गया। अचानक इनके सामने आ गया। वो लोग घबरा गए और साथ ही संभल भी गए और उमरू अय्यार की तरफ देखने लगे। उमरू अय्यार ने गुस्से से पूछा, कौन हो तुम लोग और यहाँ क्या कर रहे हो? इसमें से एक आदमी बोला, हम तुम्हारी तरह के इंसान हैं और यहाँ पर हम काम करने आए हैं। उमरू अय्यार ने मुस्कुरा कर बोला, वो तो ठीक है, लेकिन कौन हो तुम लोग और क्या करने आए हो? मकसद क्या है? अरे अरे, एक ही सांस में इतने सवाल। वो आदमी सिगरेट लगा कर बोला, हम साइंसदान हैं और अपने तजर्बे के लिए यहाँ अपनी फ़िल्म बनाना चाहते हैं। उमरू अय्यार बोला, फ़िल्म क्या होता है? वो आदमी मुस्कुरा कर बोला, भाई, जिस तरह तुम चलते फिरते हो, हरकतें करते हो, वही हरकतें हम अपने कैमरे में बंद कर लेते हैं और फिर इसे स्क्रीन पर चलाकर देख सकते हैं। उमरू अय्यार सोच कर बोला, ठीक है, यहाँ पर कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, अब मैं चलता हूँ। उमरू अय्यार वापस चला गया और वो लोग अपने अपने काम में मसरूफ़ हो गए। रात गहरी हो रही थी। उमरू अय्यार अपने घर वापस आ गया और सोने के लिए लेट गया, मगर इसे नींद नहीं आ रही थी। ऐसे ही करवटें बदलने लग गया और इन साइंसदानों के मुतालिक सोचने लग गया। आज चांदनी रात थी और ठंडी हवा चल रही थी। साइंसदान बच्ची अपने कैंप से बाहर निकल आई और टहलने लग गई। अचानक से एक तरफ से चीते ने इस पर हमला कर दिया। इसकी चीख निकल गई। इससे पहले कि चीता इसको चीर फाड़ कर रख देता, उमरू अय्यार ने इस चीते को दबोच लिया और मार दिया। क्योंकि उमरू अय्यार तो वाकिफ़ था, वो जानता था यहाँ जंगल में खौफनाक जानवर रहते हैं, लेकिन उन लोगों को तो मालूम नहीं था और उस बच्ची को भी मालूम नहीं था जो ठंडी और अच्छी हवा देखकर, अच्छा मौसम देखकर बाहर टहलने के लिए निकल गई थी। उमरू अय्यार को तो मालूम था, इसलिए उसने फटाफट से जाके चीते को मार दिया। चीखें सुनकर इसके दूसरे साथी भी कैंप से बाहर निकल आए। उन्होंने जब चीते को देखा तो घबरा गए। लड़की ने बताया कि उमरू अय्यार ने चीते से इसकी जान बचाई है। तमाम साइंसदानों ने उमरू अय्यार का शुक्रिया अदा किया। उमरू अय्यार इनसे शुक्रिया वसूल करके वापस अपने घर की तरफ चल पड़ा, जहाँ इसके बीवी और बच्चे इसका इंतज़ार कर रहे थे। अभी कुछ दिन ही गुजरे थे। एक रात उमरू अय्यार अपने घर की छत पर सो रहा था। इसे अपने गिरदोपेश की कोई खबर नहीं थी कि कहाँ क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। वो ठंडी मीठी नींद सो रहा था, बहुत मज़े के और अच्छे अच्छे से ख्वाब देख रहा था। वो ऐसे सो रहा था जैसे क़यामत तक नहीं उठेगा। अचानक फ़ज़ा में एक स्याह रंग का बड़ा सा साया नमूदार हुआ। वो साया आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतरने लगा, यहाँ तक कि उमरू अय्यार के बिल्कुल सर पर पहुँच गया। ये एक बहुत बड़ा देव था। इसके सर पर दो लंबे लंबे नोकीले और खमदार सींग थे,
لیکن عجیب بات یہ تھی کہ اس کی آنکھیں نہیں، پورے چہرے پر اور جسم کے مختلف حصوں پر ہر جگہ اگی ہوئی تھیں۔ دیو کا سر گنجا تھا۔ اس نے اپنی خوفناک شعلے برساتی ہوئی آنکھوں سے امرو عیار کو دیکھا۔ داڑھی کو کھینچتے ہوئے اسے اٹھانے کی کوشش کی، لیکن پتلی سی داڑھی ٹوٹ کر اس کے ہاتھ میں آ گئی اور امرو عیار چیختا چلاتا ہوا اٹھ کے بیٹھ گیا، کیونکہ امرو عیار کو پتہ نہیں تھا کہ یہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور رات کے وقت جب اس کی داڑھی کو کھینچا گیا تو اسے بہت درد ہوا۔ امرو عیار اٹھ بیٹھا۔ کس نے میری داڑھی کھینچی ہے؟ ابھی تو میری داڑھی کو نکلے چند دن ہی ہوئے تھے۔ امرو عیار زور زور سے چلانے لگا۔ دیو نے غصے سے امرو عیار کو ایک تھپڑ دے مارا تو وہ لڑکھڑاتا ہوا چارپائی سے نیچے دور جا گرا۔ وہ اٹھا تو اس کی نظر دیو پر پڑی۔ ہیبت ناک شکل دیکھ کر امرو عیار کی ہچکی بند گئی۔ بیٹھو بھائی۔ دیو، تم کون ہو؟ امرو عیار نے ہکلاتے ہوئے پوچھا۔ میں آسمانی محل کا دیو ہوں۔ میں تمہیں اپنے ساتھ آسمانی محل میں لے کر جانے آیا ہوں۔ دیو نے غرا کر کہا۔ دیو بھائی، تم کتنے اچھے ہو، شاید تم مجھے آسمانی محل کی سیر کرانا چاہتے ہو۔ میں تمہارے ساتھ ضرور جاؤں گا اور جا کر آسمانی محل کی سیر کروں گا۔ میں بھی دیکھوں گا کہ آسمانی محل کیسا ہے۔ امرو عیار نے ہنستے ہنستے مذاق میں کہا۔ ہائے میرے اللہ، کتنا خوبصورت آسمانی محل ہوگا۔ میں وہاں پر مٹک مٹک کر سیر کروں گا۔ وہاں کے سب دیو میرے قدموں میں بچھ بچھ جائیں گے۔ امرو عیار خوشی سے چہکتا ہوا بولا۔ منہ بند کرو۔ میں تمہیں آسمانی محل کی سیر کرانے کے لیے نہیں، بلکہ تمہاری قربانی دینے کے لیے لے کر جا رہا ہوں۔ دیو نے غصے سے تلملاتے ہوئے کہا۔ کیا تم مجھے وہاں اپنے دیوتا پر قربان کرنے جا رہے ہو؟ امرو عیار نے خوف سے لال پیلا ہو گیا نا۔ ہاں، ہمارا دیوتا انسانوں کی قربانی بہت پسند کرتا ہے، اور ہمیں اطلاع ملی ہے کہ تم بڑے عیار انسان ہو۔ دیو نے دانت نکالتے ہوئے کہا۔ ارے بھائی، تم بھی نا، کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے تمہیں۔ کسی نے غلط بتا دیا ہے تمہیں میرے متعلق۔ میں امرو عیار نہیں ہوں۔ مجھے کیا معلوم یہ عیاری کیا ہوتی ہے۔ میں تو معمولی سا انسان ہوں اور لکڑہارا ہوں۔ امرو عیار نے بات بناتے ہوئے کہا۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، ہمارے قاصد نے ہمیں غلط اطلاع نہیں دی۔ دیو نے غصے سے کہا۔ ارے میرے بھائی، دنیا کا سب سے بڑا عیار تو امرو ہے۔ جاؤ اسے تلاش کرو۔ امرو عیار نے جان چھڑانے کے لیے کہا۔ تو تم کیا امرو عیار نہیں ہو؟ دیو نے حیرت سے پوچھا۔ ایک دفعہ جو کہہ دیا ہے، میں امرو عیار نہیں ہوں۔ امرو عیار نے تھوڑا سا غصہ کیا۔ تم مجھے عیاری سے بھٹکا نہیں سکتے۔ امرو عیار کے بچے، اگر تم میک اپ میں بھی ہوتے تو میں تمہیں پہچان لیتا۔ اب تم میرے ساتھ آسمانی محل میں جانے کے لیے تیاری کرو۔ یہ کہتے ہوئے دیو نے امرو عیار کو ٹانگوں سے پکڑ لیا۔ امرو عیار نے اس کے ہاتھوں سے نکل جانا چاہا، لیکن دیو کے ہاتھ کسی شکنجے سے کم نہیں تھے۔ اس نے امرو عیار کو اتنے زور سے پکڑا کہ امرو عیار کو اپنی ٹانگوں میں سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ چوہے کی اولاد، کیوں مجھے لنگڑا کرنے پر تلے ہو؟ میری ٹانگیں چھوڑو، ورنہ میں تمہارا تربوز جیسا سر پھوڑ دوں گا۔ امرو عیار نے چیختے